जुमे की तकरीर करते हुए, या सारिया तो अल जबल, ए सारिया पहाड़ पहाड़ पहाड़। जब नमाज से उतरे, मिंबर से उतरे, अब्दुर्रहमान बिन औफ ने कहा, ये क्या कह रहे थे जुमे के खुतबे में, या सारिया तो अल जबल। सारिया बलूचिस्तान के पास बंदर अब्बास एक जगह है, जंग हो रही है। सारिया रजी अल्लाह तआला अन्हु को शिकस्त हो चुकी है, मुसलमानों के कदम उखड़ चुके हैं। और उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमा रहे हैं, मुझे नजर आया कि सारिया के फौज के कदम उखड़ गए। आगे मुझे एक पहाड़ नजर आया तो मेरे जी में आया, अगर सारिया का लश्कर पहाड़ पर पहुंचकर पलट के हमला करे और पहाड़ को अपनी पुश्त में कर ले तो फिर फतह हो सकती है। तो मेरे मुंह से बेसाख्ता निकला, या सारिया तो अल जबल। एक महीने के बाद खबर आई, हजरत सारिया रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कासिद भेजा कि हम ईरानियों से टकराए, हमारे कदम उखड़ गए, कि हमने आवाज सुनी हवा में। मोबाइल की जरूरत नहीं है, फैक्स की जरूरत नहीं है, टेलेक्स की जरूरत नहीं है, फोन नहीं है, हवा गुलाम है। ये हवा तुम्हें मोबाइल के जरिए से पैगाम सुनाती है। उमर अल्लाह का गुलाम बना, हवा उसकी गुलाम बन गई। और हमने आवाज सुनी, ऐ सारिया पहाड़ को ऊंट में, पहाड़ को पुश्त पे लेकर पलट के हमला कर। तो हमने पहाड़ तक भागे, फिर हमने पलट के जो हमला किया तो अल्लाह ताला ने हमें फतह अता फरमा दी। ये अल्लाह के बन जाना, ये अल्लाह का बन जाना यूं गैबी निजाम तुम्हारे ताबे कर देता है। हजरत उम्मे शरीक रजी अल्लाह तआला अन्हा, उम्मु साहिब रजी अल्लाह तआला अन्हा का बेटा मर गया। ये ताजा हिजरत करके मुसलमान होके मदीने में आई हैं। उसको गुस्ल दिया गया, कफन दिया गया, जनाजा पढ़ने लगे तो आपने कहा उसकी मां को तो बुलाओ, अपने बच्चे को देख ले। उसको पता भी नहीं था, वो असहाब सुफ़ा में से थे, वहां उनका इंतकाल हुआ। उनकी मां को पता चला मेरा बच्चा मर गया है। वो आई और मैयत के पांव की तरफ बैठकर चारपाई को पकड़ा। अल्लाह के नबी से नहीं कहा मेरे लिए दुआ कर या रसूल अल्लाह, खुद अपने अल्लाह से बात की, ए रब आमनतु बिका तौआ व हाजरतु इलैका रग़बा फला तुशमित बिल आदा। मेरे मौला, मैंने तेरी मोहब्बत में तेरा कलमा पढ़ा, तेरे और तेरे रसूल के इश्क में मैंने अपना घर छोड़ा, आते ही मेरा बच्चा मर गया, सारा कबीला मुझे ताना देगा। देखा बाप दादे का दीन छोड़ के मजा चख लिया, बेटा मरवा लिया। ऐ मेरे रब, मुझे ये ताने सुनने की ताकत नहीं, मेरा बच्चा मुझे वापस कर दे। हजरत अनस फरमाते हैं उसकी मां के अल्फाज पूरे ही हुए थे कि उस नौजवान ने खुद कफन अपने चेहरे से हटाया, खुद अपने हाथों से कफन हटाया और उठ के बैठकर हमारे साथ उसने बैठ के खाना खाया। जब अल्लाह साथ होता है तो यूं गैबी निजाम साथ चलते हैं। अल्लाह को अपना बना लो, अल्लाह को अपना बना लो, फिर घरों में भी बरकतें। एक सहाबी घर में तशरीफ लाए, बीवी से पूछा खाने को कुछ है? का कुछ नहीं। वो परेशान होकर घर से बाहर चले गए। उनकी बीवी ने तंदूर में लकड़ी डाल दी कि धुआं उठे और पड़ोस को पता चले कि घर में फाका नहीं है, रोटी पकने वाली है। तंदूर में लकड़ी डाल रही है और एक दाना नहीं है रोटी आटा गूंद के रोटी पकाने के लिए, एक दाना घर में नहीं है। और उसने लकड़ी तंदूर में डाल के जला दिया। कहे अल्लाह हम भूखे हैं, हमें खाना खिला। और अंदर आकर खाली चक्की चलानी शुरू कर दी, खाली, ताकि चक्की चलने की आवाज से पड़ोस को पता चले कि आटा भी पींदी पई है। तो तंदूर भी ताई खलोती है, दोनों रोटियां भी लाल ऐसी। अपने फाके को यूं छुपाया। इतने में खामिन ने दरवाजे पर दस्तक दी, ये उठकर बाहर गई हैं दरवाजा खोलने। जब वापस आई हैं तो तंदूर से खुशबू, जब तंदूर में देखा तो तंदूर रोटियों से भरा हुआ और उसमें पूरी बकरे की रान भुनी हुई मौजूद। जब कमरे में दाखिल हुई हैं तो चक्की में से आटा निकल रहा है। ये हैरान परेशान है, ये आटा किथों आई जाता है। हामिद ने घबरा के चक्की को उठाया तो कुछ भी नहीं, अंदर खाली चक्की है। वो गए दरबार नबूवत में, कहा या रसूल अल्लाह आज हमारे घर में ये हुआ। कहा ओहो, अगर तू वो चक्की ना उठाता तो जब तक तू जिंदा रहता वो आटा देती रहती। अल्लाह को अपना बना लो, रिज्क के मसले हल,
जिंदगी मौत की जहां डॉक्टर फेल, मौत पे कौन काबू पा सकता है। जालिनूस बहुत बड़ा हकीम गुजरा है, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के जमाने में था, मिस्र में, अब फलस्तीन में। जालिनूस से कहा गया एक फलस्तीन में हकीम आया है जो मुर्दे जिंदा कर देता है। तो जालिनूस ने फौरन कहा किसी तबीब के बस में नहीं है कि मौत से लड़ सके, वो नबी होगा, वो तबीब नहीं हो सकता, वो नबी होगा। जहां तबीब आजिज वहां तुम अल्लाह को तो अपना बनाओ। और उम्मु साहिब फिर पहले मरी और ये बच्चा हजरत उस्मान के जमाने में जाके इसका इंतकाल हुआ। और ये तो सहाबी हैं। आगे चलो, ताबईन का दौर है, ताबईन। और एक ताबई हैं नबाता बिन यजीद रहमतुल्लाह अलैहि, यमन से चले हैं जिहाद के लिए, गधे पर सवार हैं, रास्ते में गधा मर गया, सामान उसके ऊपर है, नीचे उतरे, 2 नफल पढ़कर कहा मेरे मौला तू तो बेनियाज है और मैं नियाजमंद हूं, तू गनी है और मैं मोहताज हूं, मेरा सफर है, सामान कहां से उठाऊं, सफर कहां से पूरा करूं, मेरे गधे को जिंदा फरमा। ये कहकर उठे और छड़ी ली और जोर से मारा उसकी पुश्त पर, तो कुम बिइज़्निल्लाह, तो गधा उछल के वो खड़ा हुआ। ये नबाता पहले मरे और वो गधा बाद में मरा। इमाम शाफई नहीं, शाबी फरमाते हैं कि मैंने कूफा की मंडी में उस गधे को बिकते देखा, फरोख्त होते देखा। अल्लाह से दोस्ती लगा लो, ये निजाम तुम्हारे हक में यूं चलेंगे। ये निजाम अल्लाह तुम्हारे लिए मईशत का निजाम, हिफाजत का निजाम। अबू मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सफर में डाकू पड़ा, अभी मैं था, एक दोस्त मिले, कहा जी डाकुओं ने घेरे में लेकर माल भी लूट लिया, औरतों का जेवर भी उतार लिया, गन पॉइंट पर, मैं रोने के सिवा क्या कर सकता हूं, मेरे पास आंसुओं के सिवा कुछ नहीं। जब कौम अल्लाह की बागी हो तो फिर अल्लाह जालिमों के हवाले कर देता है। जब 95% लोग नमाज ना पढ़ते हों, 100% नौजवान गाने सुनते हों, 100% नौजवान माँ बाप के नाफरमान हो, जब फैसलाबाद में शराब बेची भी जा रही हो, बनाई भी जा रही हो, इनामी बॉन्ड बिक भी रहे हों, फरोख्त भी हो रहे हों, और लॉटरी की स्कीमें अखबारों में इश्तिहार दिए जा रहे हों, और उसे इनाम के नाम से जुए को हलाल किया जा रहा हो, और जब सूद की इमारतें हर मोहल्ले में खड़ी हुई हों, और अजान पर नमाज की तरफ जाने वाला 100 में 10 से ऊपर आदमी ना हो, जब औरतें बेपर्द होकर कपड़े उतार चुकी हों और पर्दे से बाहर निकल आई हों, और जब मुसलमान की बेटी घुंघरू बांध के नाच रही हो, नचाने वाला भी मुसलमान हो, नाचने वाली भी मुसलमान हो, और उससे पैसा कमाने वाला उसे बिजनेस का नाम दे रहा हो कि हमारी तिजारत है, ये हमारी तिजारत है। जब ये सब कुछ होगा तो फिर मेरा अल्लाह रूठ जाएगा, फिर मेरा अल्लाह नाराज हो जाएगा, फिर हमें मनाना पड़ेगा। नहीं मनाएंगे तो ऐसे ही इंसानी शक्ल के दरिंदे हम पे मुसल्लत होंगे, भेड़िए हम पे मुसल्लत होंगे। कहते हैं मोबाइल की खातिर कत्ल करके चला गया तो तुमने उसे इंसान समझा था, वो तो इंसान था ही नहीं। भेड़िया जब बकरी पे वार करता है तो कभी उसको ख्याल आता है कि इसके छोटे छोटे दूध पीने वाले बच्चे हैं, मैं इस बकरी को ना खाऊं। शेर जब हिरनी पे कूदता फाड़ता है तो उसे कभी ख्याल आता है कि इसके छोटे छोटे बच्चे हैं, मैं इसे कुछ ना कहूं। सांप जब किसी नौजवान को डसता है तो उसे कभी ख्याल आता है कि ये बूढ़ी मां का वाहिद सहारा है, मैं इसे न डसूं। जब इंसान इंसानियत से निकलता है तो फिर सांप थोड़ा नुकसान पहुंचाता है, ये बड़े अजदहा होते हैं। फिर भेड़िया थोड़ा खून बहाता है, ये बड़े खौफनाक भेड़िए, तुम्हें देखने में वो इंसान नजर आ रहे होते हैं लेकिन अल्लाह की कसम वो भेड़िए होते हैं, वो भेड़िए होते हैं, वो शेर होते हैं, वो सांप होते हैं, वो बिच्छू होते हैं जिन्हें फाड़ते हुए, चीरते हुए, डसते हुए ये परवाह नहीं होती है कि इसके बच्चे हैं, ये बूढ़ी मां का वाहिद सहारा है। जाओ दफ्तरों में देखो, रिश्वत लेने वाले वो भेड़ियों की शक्ल में बैठे, जाओ अस्पतालों में देखो डॉक्टरों की शक्ल में भेड़िए बैठे हुए, जाओ 8 बाजारों में देखो ताजरों की शक्ल में चीते बैठे हुए, मंडियों में चले जाओ आरतियों की शक्ल में सांप बैठे हुए। जब सारा बाजार, सारे घर सांपों से भरे हों, भेड़ियों से भरे हों,
تو بھائی ہو پھر چھوٹے بھیڑیے پہ بڑا بھیڑیا آتا ہے اور چھوٹے شیر پہ بڑا شیر آتا ہے، چھوٹے سانپ کو بڑا سانپ نگل جاتا ہے۔ میں کیا کروں؟ میں جو بتا رہا ہوں میں اپنی نہیں بتا رہا، میں تمہیں اللہ کی سنا رہا ہوں، اس کے محبوب کی سنا رہا ہوں۔ ففروا الی اللہ، ففروا الی اللہ، اوے اللہ کی طرف دوڑو، اوے اللہ کی طرف دوڑو۔ فسیکفیکہم اللہ، فسیکفیکہم اللہ، تمہیں کافی ہو جائے گا، تمہیں کافی ہو جائے گا۔ الیس اللہ بکاف عبدا، میں تمہیں کافی نہیں ہوں، دعا والے بن جاؤ۔ ہے ابو مالکہ ڈاکو پڑ گیا، کہنے لگے 2 نفل پڑھنے دے، کہنے لگے میرا مال لے، مجھے کیوں مارتا ہے؟ کہا نہیں، تجھے چھوڑ دیا تو عمر بن خطاب کو بتائے گا، پھر میں پکڑا جاؤں گا، پھر میں مارا جاؤں گا، لہذا پہلے تو میں قتل کروں گا، پھر تیرا مال لوٹوں گا۔ کہا اچھا تو پھر مجھے 2 نفل پڑھنے دے۔ کب پڑھ لو؟ تو میں 2 نفل پڑھ لو۔ تو انہیں 2 نفل پڑھے، سلام پھیرا، اس نے نیزہ اٹھایا، اس نے کہا یا ارحم الراحمین، تو ایک آواز آئی لا تقتل، مت مارو۔ تو اس نے ادھر ادھر دیکھا، کوئی نظر نہیں آیا، اس نے پھر نیزہ اٹھایا، پھر یوں اس کو مارنے لگا، پھر آواز آئی لا تقتل، مت مارو۔ پھر اس نے دائیں بائیں دیکھا، کوئی جب نیزہ اٹھائے وہ کہیں یا ارحم الراحمین۔ پھر جب اس نے تیسری دفعہ نیزہ اٹھایا تو ایک دم ایک سوار سامنے آیا، اور اس کے ہاتھ میں بھی اس سے لمبا نیزہ، اس نے تھوڑا سا یوں کیا، وہ نیزہ اس کے سینے کے پار ہو گیا اور وہ الٹ کے گرا اور اس کے وجود میں آگ لگ گئی اور وہ جل کے راکھ ہو گیا۔ تو ابو مالکہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہو کر فرمایا کون ہے تیرے تو فیل؟ اللہ نے مجھے بچایا۔ وہ کہنے لگا میں 4تھے آسمان کا فرشتہ ہوں۔ جب تو نے اللہ کو پکارا تو 7 آسمان میں چیخ، اور لاکھوں چیخنے والے تو سنوائی نہیں ہے، ایک پکارا تھا اور آسمان کے فرشتے رو پڑے تھے۔ کوئی انسان تو ہو، کوئی انسان تو ہو۔ ہائے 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 ہائے، کہ جب تو نے یا ارحم الراحمین کہا تو آسمان کے فرشتوں میں چیخ و پکار مچ گئی۔ تو میرے اللہ نے کہا کون اس کی مدد کرے گا؟ تو میں نے کہا یا اللہ مجھے بھیج۔ جب اس نے پہلی دفعہ تیرے اوپر نیزہ اٹھایا تو میں 4تھے آسمان پر تھا، جب دوسری دفعہ نیزہ اٹھایا تو میں پہلے آسمان پہ پہنچ چکا تھا، جب تیسری دفعہ نیزہ اٹھایا تو میں تیرے آگے تھا۔ اور ابو مالکہ تیری طرح جو آہوزاری کر کے رب کو پکارے گا میں مدد کے لیے آؤں گا۔ اللہ کو اپنا بناؤ۔ دشمن کی ٹکر، دشمن کی تو میں انفرادی زندگی کے واقعات بتا رہا ہوں، انفرادی زندگی کے واقعات بتا رہا ہوں۔ اجتماعی سطح پر آؤ، اقوام عالم سے ٹکر لینے پر آؤ تو یرموک کی جنگ ہے، 9 دن لڑی گئی ہے جنگ، 2 مہینے لشکر آمنے سامنے رہے، 9 دن تلواریں ٹکراتی رہیں، اہل ایمان 36,000 اور رومی 3 لاکھ، اور اس 3 لاکھ کے لشکر میں 60,000 عرب عیسائی ہیں۔ 2 قبیلے عرب میں بد نصیب نکلے جنہیں ایمان نصیب نہیں ہوا اور وہ عیسائی رہے، ایک بنو غسان، ایک بنو تغلب۔ بنو تغلب تو پتہ نہیں ہے کہ نہیں ہے، بنو غسان آج بھی اردن کا ایک شہر ہے کرک، جیسے ہمارا شہر ہے کرک، اردن میں ایک شہر ہے کرک، میں وہاں گیا تھا جماعت میں، تو وہ عرب عیسائی آج بھی اس نسل کے موجود ہیں۔ یہ 2 قبیلے بد نصیب نکلے۔ تو ایک دن رومیوں کے سردار نے کہا آج خالص عرب حملہ کرو، لوہا لوہے کو کاٹے۔ تو اس نے جبلہ بن اہم سے کہا آج تو اپنا لشکر آگے رکھ، ہم تیرے پیچھے ہوں گے، شاید آج کوئی فیصلہ کن بات ہو جائے، چونکہ لشکر آمنے سامنے ہیں، جواسیس آ جا رہے ہیں۔ تو یہ بات پہنچی مسلمانوں کے پاس، تو خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے ابو عبیدہ یہ امارت سے معزول ہو چکے ہیں، یہ بھی ایک عجب کہانی ہے، کیا لوگ آئے تھے، آئے و شاہ کا گئے وعدہ فردا لے کر، ابو نے ڈھونڈ چراغ رخ زیبا لے کر، یہ خالد بن ولید معزول ہو چکے ہیں۔ اور یہ قصہ پیش آیا تو انہوں نے کہا ابو عبیدہ مجھے 30 آدمی دو، 30، میں 60,000 سے لڑوں گا جا کر۔ تو ابو سفیان کہنے لگے مذاق کر رہے ہو، سنجیدہ ہو؟ کہا ابو سفیان جاہلیت میں تو بڑے دلیر تھے، اسلام میں آ کے بزدلی کی باتیں کرتے ہو؟
یہ جنگ ہے، کوئی مذاق تو نہیں، میں سنجیدہ ہوں۔ کہا نہیں، پھر یہ نا انصافی ہے، زیادتی ہے، اگر تو نے اپنے جوہر دکھانے ہیں تو 60 لے کے جا۔ کیا تم اپنے آپ بن گئے ہو؟ بنانے والا کوئی نہیں، تو اس پر کوئی دلیل پیش کرو کہ تم اپنے آپ بنے ہو۔ اگر تم یہ دعویٰ ثابت کرنے میں کامیاب ہو جاؤ تو پھر تم آزاد ہو، جو مرضی کرو، تمہیں پوچھنے والا کوئی نہیں۔ دوسرا بھی ایک پہلو ہے، ام ہم الخالقون، کیا تم اپنی ذات کے خالق خود ہو؟ کیا تم نے اپنے آپ کو خود بنایا ہے؟ اگر تم اس بات کو بھی ثابت کرنے میں کامیاب ہو جاؤ تو پھر تم سے کوئی مطالبہ نہیں، حلال و حرام، جائز و ناجائز، کوئی مطالبہ نہیں، جاؤ جو مرضی کرو۔ لیکن اگر تم نہ پہلی چیز کو ثابت کر سکو، نہ دوسری چیز کو ثابت کر سکو، نہ تم یہ ثابت کر سکو کہ ہر چیز خود بخود بنی ہے اور بنانے والا کوئی نہیں، نہ یہ تم ثابت کر سکو گے، نہ کر سکتے ہو، یہ ناممکن ہے۔ اس کے لیے علمی طور پر کوئی دلیل دنیا کے کسی انسان کے پاس کسی دور میں بھی نہیں ہے کہ کوئی چیز خود بخود بن جائے، یہ ناممکن ہے۔ جب یہ جہان خود بخود نہیں بنا ہے، نہ تم اپنے ذات سے خود بنے ہو، تو تمہارا بنانے والا کون ہے اور وہ تم سے کیا چاہتا ہے؟ جب تم اپنی ذات کے خالق نہیں ہو، ام ہم الخالقون، کیا تم نے اپنے آپ کو خود بنایا ہے؟ تو نہیں، مجھے تو پتہ بھی نہیں تھا جب میں بن رہا تھا، مجھے تو یاد بھی نہیں میں کیسے بنا تھا، مجھے تو بہت سال کے بعد ہوش آیا کہ میں ایک وجود ہوں اور میں ایک انسان ہوں۔ کافی زمانہ تو مجھے اپنا خود پتہ نہیں، تو میں یہ دعویٰ کیسے کر سکتا ہوں کہ میں نے اپنے آپ کو خود بنایا ہے؟ تو یہ دونوں دعوے عقل نقل کے لحاظ سے غلط اور باطل ہیں۔ نہ چیز کوئی خود بخود چیز بنتی ہے، نہ کوئی اپنے آپ کو خود پانی نے اپنے آپ کو پانی نہیں بنایا، پہاڑ نے اپنے آپ کو پہاڑ نہیں بنایا، دھرتی نے اپنے آپ کو دھرتی نہیں بنایا، آکاش نے اپنے آپ کو آکاش نہیں بنایا، آگ نے اپنے آپ کو خود نہیں گرمایا، اور پانی نے اپنے آپ کو خود روان نہیں کیا، اور سورج کی آگ اس کا ذات